Okay, ji, Khatin Hazrat, Assalamu alaikum. Today we are here with Bekai. It's a drama, it's a tragedy written by Euripides thousands of years ago, but even now in the top universities of the world it is offered for studies at graduate and master's level. So it seems it has not lost its utility. अब भी लोगों में इतना ही मकबूल है और इसको अभी तक लिखे जाने वाले जितने भी ट्रेजेडीज थे जो गमगीन या गमनाक कहानी या गमनाक ड्रामे उनमें से टॉप पे समझा जाता है इस बेखाए को. चले जी पढ़ते हैं यूरोपीडीज के बेखाए को. सबसे पहले मैं आपसे अर्ज करूंगा प्रोटैगोनिस्ट के बारे में. प्रोटैगोनिस्ट कहते हैं मरकजी किरदार. डायनाइसिस इज द गॉड ऑफ द ग्रेप हार्वेस्ट, वाइन मेकिंग, ऑर्चर्ड एंड फ्रूट. डायनाइसिस असल में देवता है और उस देवता को इंचार्ज समझा जाता है पुरानी यूनानी देवमालाओं में. किस चीज़ का? ग्रेप हार्वेस्ट, अंगूरों के फसल के लिए, वाइन मेकिंग, शराब के बनाने के लिए, ऑर्चर्ड एंड फ्रूट, फल और बागात का देवता यही डायनाइसिस था. वेजिटेशन का, सब्जे का, फर्टिलिटी यानी बच्चे जनने का, इनसैनिटी पागलपन का, रिचुअल मैडनेस रस्म और रिवाज के जो पागलपन है उसके लिए, रिलीजियस एक्सटेसी जो मजहबी जुनूनियत है उसका, फेस्टिविटी एंड थिएटर खुशहाली मनाना या खुशी मनाना और थिएटर का. यानी यूनान के पुराने लोग या पुराने देवमालाओं में, यूनान की पुरानी कहानियों में इस देवता को इन चीज़ों का देवता समझा जाता था. Now, the Bacchae is an ancient Greek tragedy written by the Athenian playwright Euripides during his final years in Macedonia. ये यूरोपिडीज जब अपने आखिरी उम्र के आखिरी हिस्से में मैसेडोनिया आ गया, मेरे ख्याल में जिसको मकदूनिया कहा जाता है, तो उसने वहाँ पर यह ड्रामा लिखा बेखाई के नाम से. It premiered posthumously at the theatre of Dionysus in 405 BC. उसकी मौत के बाद यह ड्रामा 405 क़ब्ल मसीह में पेश हुआ था. पोस्थ्यूमसली का मतलब है मौत के बाद, वफात के बाद जो कुछ होता है उसको कहते हैं पोस्थ्यूमसली. Now, it won first prize in City Dionysia festival competition. ड्रामो के फेस्टिवल में, ड्रामो के कंपटीशन में इसको पहला इनाम मिला था उस दौर में भी. Now, the tragedy base is based on the Greek myth of King Pentheus of Thebes and his mother Agave. Pentheus ग्रीक के इलाके थीबीज का हुक्मरान था, उसकी माँ थे अगैव. And their punishment by the god Dionysus who is Pentheus cousin. Pentheus बादशाह का एक कज़न होता है जो कि डायनाइसिस होता है. वो पेंथियस और उसकी माँ को हालांकि पूरे ख़ानदान को वो सज़ा देता है और इस सज़ा के बारे में ये पूरी कहानी मशहूर है. The god Dionysus appears at the beginning of the play and proclaims that he has arrived in Thebes to avenge the slander which has been repeated by his aunts that he is not the son of Zeus. Dionysus जब इस कहानी के शुरू में इस शहर में आता है तो वो लोगों से कहता है कि मैं यहाँ पे अपने चच्चियों को इस बात की सज़ा देने के लिए आया हूँ कि उसने मुझे यानी डायनाइसिस को इस बात के ऊपर मशहूर कर दिया है कि वो सिर्फ से ज़्यूस देवता का बेटा है ही नहीं, वो सिर्फ से देवता है ही नहीं. In response he intends to introduce Dionysian rites into the city. बदले के तौर पर, जवाब के तौर पर डायनाइसिस जो है वो अपने रस्म रिवाज को इस शहर में राइज करता है ताकि लोगों के पुराने रस्म रिवाज ख़त्म हो जाए और लोग उसके नाम की माला जपने लगे, उसकी तारीफ करने लगे. And he intends to demonstrate to the king Pentheus and to Thebes that he was indeed born a god. वो थीबीज के रहने वालों को और थीबीज के इलाके का जो हुक्मरान है पेंथियस को वो ये बावर कराना चाहता है, उनको ये इसके ऊपर ये साबित करना चाहता है कि वो पैदाइशी तौर पर देवता है, उसको कम ना समझा जाए. At the end of the play, Pentheus is torn apart by the women of Thebes. कहानी के आखिर में थीबीज के इलाके के बादशाह पेंथियस को वहीं के इलाके की औरतें चीर फाड़ कर उसको कत्ल कर देते हैं. And his mother Agave bears his head on a pike to her father Cadmus. और उसकी माँ अगैव पेंथियस के सर को एक डंडे के ऊपर लटकाकर अपने बाप कैडमस के पास ले आती है. बाद में आपको बताऊंगा कि क्यों इस तरह ले आती है, उसको पता नहीं चलता. वो डायनाइसिस के जादू के ज़रिए असर होती है, उसको पता नहीं होता कि वो अपने ही बेटे का सर डंडे के ऊपर ले जा रही है. Now, the Bacchae is considered to be one of the greatest tragedies ever written, modern or ancient.
موجودہ جدید اور پرانے زمانے کے ٹریجڈیز میں سب سے بہترین اس بکائی کو سمجھا جاتا ہے جس کو یوریپیڈیز نے لکھا تھا. دا بکائی از ڈسٹنکٹیو ان دیٹ. بکائی کا یہ جو ڈرامہ ہے یہ دو طریقے سے منفرد ہے. نمبر ایک, دا کورس از انٹیگریٹڈ انٹو دا پلاٹ. پہلے کورس جو گروپ آف ایکٹرز ہوتا ہے جو ڈرامے کے ہیپننگز اور سچویشن کے اوپر وہ کامنٹری کرتا ہے. یوریپیڈیز سے پہلے کورس اس ڈرامے کا انٹیگرل لازمی حصہ نہیں ہوتا تھا. وہ سائڈ پہ کھڑے ہو کے چند ایکٹرز کا ایک سنگر کا ایک گروپ ہوتا تھا, جبکہ اس ڈرامے میں کورس اس ڈرامے کا لازمی حصہ ہے. دا گاڈ از ناٹ ڈسٹنٹ پریزنس. اس میں جو دیوتا پیش کیے گئے ہیں, دیوتا بھی سائڈ کا کردار نہیں ہے بٹ اے کریکٹر ان دا پلے, انڈیڈ دا پروٹیگنسٹ. بلکہ یہاں پہ دیوتا تو مرکزی کردار ہوتا ہے. دیوتا کوئی ثانوی کوئی ان امپورٹنٹ چیز نہیں ہے اس ڈرامے میں. اب بیک گراؤنڈ اس کا کیوں ہے کہ ڈائونیسس ان یوریپیڈیز ٹیل از اے ینگ گاڈ. یہ ایک نوجوان دیوتا ہوتا ہے. اینگری, وہ اس بات پہ غصہ ہوتا ہے دیٹ ہز موٹل فیملی دا رائل ہاؤس آف کیڈمس ہیز denied him a place of honor as a deity. اس کا اپنا خاندان اس کو دیوتا کے اوپر تسلیم ہی نہیں کر رہا, وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, اس لیے اس کو غصہ چڑھا ہوا ہے. Now his mortal mother Semele was a mistress of Zeus. اس کی انسانی ماں جس کا نام سیملے تھا وہ زیوس دیوتا کی مسٹریس تھی, یعنی زیوس دیوتا کے اس کے ساتھ تعلقات تھے. while pregnant she was killed by Hera. جب ڈائنائسس پیدا ہونے والا تھا تو زیوس کی جو وائف تھی, جو بیوی تھی, اس نے اس ڈائنائسس کی ماں سیملے کو قتل کر دیا. کیوں؟ who was jealous of her husband's affair. کیونکہ اس کو اپنے شوہر کی ڈائنائسس کی ماں سیملے کے ساتھ تعلقات پہ بہت بڑا غصہ تھا. یہ اس کہانی کا پہلا حصہ ہے. 3 حصے ابھی رہتے ہیں. پہلا حصے کے اختتام پر آپ سے اجازت چاہیں گے. اگر آپ ان ویڈیو سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو ایک مشورہ آپ کے لیے یہ ہے کہ پہلے میری اس کی انگریزی اور اردو کو غور سے سنیں, پھر اس کو ہر سلائیڈ کو وہیں پہ روکیں, اور پھر یہ جو آپ کو پیراگراف نظر آ رہا ہے اس کو خود پڑھنے کی کوشش کریں. انگریزی بھی آپ کی سمجھ میں آ جائے گی کیونکہ میں نے اس کی ریڈنگ بھی کی ہوتی ہے. آپ کو پروننسیشن کی بھی آپ کی بہتر ہو جائے گی. چند ٹپس ہیں آپ لوگوں کے لیے. اپنا خیال رکھیے گا. پارٹ 2 میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.